सिंपैथी गेन करने की कोशिश करते हैं। और जिन लोगों ने एक्शन किया है और अपनी जान पे खेले हैं, वो शहीद हुए हैं, बहादुरी दिखाई है, उनका कोई कौम पूछ नहीं रही है कि भाई उनकी फैमिली से बात करो, जरा उनसे तो पूछो कि क्या हुआ है। उनके हस्बैंड ने जो दलेरी दिखाई है, इस पाकिस्तान के लिए अपना खून का नजराना पेश किया है, उनसे कोई पूछ नहीं रहा है कि क्या हुआ है। और ये जो बुर्का पहनकर बाहर निकले थे, इनके अभी उनका बोलबाला हो रहा है। और वो जो उम्मे शाम जो औरतों के साथ निकली हैं, वो कह रही है पीछे और लड़कियां थी, तो ये खुद क्यों आई? वहां बैठना चाहिए था उन्हें उन लड़कियों के साथ। तो ये सारी झूठ की एक फिजा बना दी गई है। और मैं मीडिया से कहूंगा कि इस वक्त एक पाकिस्तान में एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म के खिलाफ, दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ एक मुहिम चल गई है, विच इज वेरी गुड। क्योंकि मैं तो 5 साल से कह रहा हूं पाकिस्तान को खतरा इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी से सबसे बड़ा खतरा। वो जो मैं एक शेर भी बाज वक्त पढ़ के सुनाता रहा हूं पहले, मेरा अज़्म इतना बुलंद है कि पराई शोरों का डर नहीं, मुझे खौफ आतिशे गुल से है, कहीं इस चमन को जला ना दे। मैं मेरे ख्याल में 5 साल पहले मैंने पढ़ा था। पहले मैं इतना ज्यादा कोई शेर वेर नहीं जानता हूं, लेकिन ये मुझे बहुत पसंद आया ना। यही बात है, हमें कोई बाहर से खतरा नहीं है, ये हमें ले बैठेगा। ये मैं 5 साल से कह रहा हूं। और इसकी निशानी ये है जो मैंने बताया, आपने लाल मस्जिद का पूछ लिया, और भी वहां बहुत कुछ हो रहा है। उसका हमें लड़ना है और हमने इसे डिफीट करना है हर लिहाज से। दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी को हमने शिकस्त देनी है। और ये लाल मस्जिद में मैं मीडिया को और आपको कहूंगा कि इसको जरा मालूम करें। अगर आप इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग करना चाहते हैं, आप कब्रों को देखें, आप इनसे, ये मौलाना अजीज साहब से, या जो कोई भी कहता है औरतें बच्चे मारे गए हैं या कोई कई 100 मारे गए, उनसे कहें जरा नाम दे दें अगर आपको इतना पता है। और ये इनको, मौलाना अजीज साहब को बिल्कुल पता है वहां अंदर कौन थी, इनके पास लिस्ट थी, जरा नाम बताएं कि कौन मारे गए हैं वहां, ताकि उनके चेक भी कर लें, आप इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग कर लें। और अगर ये फिगर 94, 93, 94 से बढ़ा तो फिर मेरे से पूछें आप। तो ये सब झूठ बोल रहे हैं कई 100 लोग। खामा में एक्सट्रीमिस्ट जो है वो ऊपर हुआ है, और जिन्होंने एक्शन मुल्क के लिए खून बहाया है उनका पता नहीं है कोई। ये कहां का निजाम है? ये कैसे ये मुल्क ऐसे चल सकता है जिसमें एक्सट्रीमिस्ट को एनकरेज किया जाए? तो ये बंद होना चाहिए। ये हकायक हैं इसके। आप क्या कहेंगे कि इस वक्त अगर वो ऑपरेशन ना होता तो डू यू फील के फर्स्ट लाइन ऑफ अटैक वुड हैव बीन इस्लामाबाद एंड देन लेटर ऑन स्वात? देखें जी, इस वक्त खतरा जो है, ये इसका मैं थोड़ा सा इलेबरेट करके आंसर देता हूं। पाकिस्तान को 4 फैसेट्स ऑफ टेररिज्म एंड एक्सट्रीमिज्म का सामना है। 4 इसके पहलू हैं। अलकायदा यानी फॉरेनर्स, कोई हक नहीं है इन फॉरेनर्स को हमारे मुल्क में आकर रहने का, और इधर से हमारे मुल्क के अंदर दहशतगर्दी करने का, और दुनिया में दहशतगर्दी प्लानिंग का कोई हक नहीं है। इनको जाना चाहिए, यहां से निकल, वरना इनसे फोर्स के जरिए ही निमटना चाहिए। दूसरी चीज, तालिबान, मिलिटेंट तालिबान, ये वो जो हमारे अंदर भी एक्सट्रीमिज्म फैला रहे हैं और अफगानिस्तान भी जाते हैं, बॉर्डर के आर पार जाते हैं और लड़ते हैं, इनको ख्याल होना चाहिए, ये बंद करेंगे। और हमारे मुल्क, अफगानिस्तान अलग मुल्क है, हमारा मुल्क अलग है पाकिस्तान। हम अपनी बात करें, उधर इंटरफियरेंस बंद होनी चाहिए। इनसे भी हमें डील करना है, और इनसे डील करने के लिए जैसे मैंने कहा, ये क्योंकि अपने लोग हैं, इनसे 3 pronged अप्रोच। मिलिट्री सर्टनली, फोर्स ताकत के जरिए बात होगी, पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात होगी। दूसरा पॉलिटिकल, यस, इनको बातचीत की जाए इनसे, और इनको अपनी तरफ लिया जाए कि भाई छोड़ो ये लड़ाई झगड़ा, पाकिस्तान की बात करो, लोगों की, अवाम की तरक्की, अवाम की खुशहाली, मुल्क की तरक्की की बातें करें और पॉलिटिकल सॉल्यूशन की तरफ चलें।
تیسری بات سوشیو اکنامک، ان کی اپنی سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ، ان کی بہتری وہ ہونی چاہیے، پیسے لگانے چاہیے ادھر. تو یہ تو ہوئی طالبان کے ساتھ، ملیٹنٹ طالبان جو ملیٹنسی کر رہے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی یہ طالبان کون ہے؟ یہ طالبان یہ عجیب چیز ہے کہ ایسی کوئی ایک باڈی نہیں ہے ود ون لیڈر کہ جی اس پہ کیوں نہیں ہم ان کو ہرا رہے ہیں، ڈیفیٹ کر رہے ہیں. یہ دیکھو جی، بیت اللہ مسعود بھی اپنے آپ کو طالبان کہہ رہا ہے، وہ جو صوفی محمد PNSM بھی طالبان ہے، اور TPP یا TTP یہ جو ان کا فضل اللہ یہ بھی اپنے آپ کو طالبان کہتا ہے. مومند ایجنسی، خیبر ایجنسی کے لوگ سب یہ جو کوئی بھی آتے ہیں سامنے کئی نام، وہ سب اپنے آپ کو طالبان کہہ رہے ہیں. یہ جو اس کے علاوہ، ان طالبان کے علاوہ یہ جو ہماری سیٹل ڈسٹرکٹس میں پھیلے ہوئے ہیں پاکستان میں، جیسے لال مسجد کی بات ہوئی ہے، یہ ان کی بھی ان کے ساتھ لنکس، یہ بھی اپنے آپ کو طالبان کے ساتھ وہ کرتے ہیں. پھر ان کی کشمیر میں بھی جہادی گروپس ہیں، وہ الگ ہیں، ان کی بھی لنکیج. تو ان سب کی لنکیجز ہیں. تو ہمیں یہ نہیں معلوم کہ کون سے فرنٹ پہ کیا ہے. ہر فرنٹ پہ ہمیں بیٹلنگ کر رہے ہیں ہم. اب یہاں دو جو ہو گئے طالبان کے. تیسری یہ ہے کہ اب یہ انہوں نے طالبانائزیشن سیٹل ڈسٹرکٹس میں پھیلا رہے ہیں، یعنی سوات میں، سوات سے اٹھ کے بنیر بھی چلے گئے، اب وہاں پھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں. کاراکورم ہائی وے کو تھریٹن کر رہے تھے. یہ طالبانائزیشن. اور چوتھی جو ہے وہ ہمارے معاشرے میں ایکسٹریمزم، یعنی لال مسجد ایگزامپل ہے. اور ود ان اسلام آباد جو آپ نے پوچھا ہے، مجھے یہ معلوم ہے کہ یہاں مسجدوں میں لوگ لائے جا رہے ہیں فرام دا فرنٹیئر، ایکسٹریمسٹ، اور وہ ہر سیکٹر کی پولیسنگ ان اے وے وہ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. ایک آرگنائز طریقے سے وہ سیکٹر وائز پھیل رہے ہیں. ایسے یہ اور شہروں میں بھی ہے. تو ان کو کنٹین کرنا پڑے گا ہمیں. سو دیٹ از دا انٹائر کمپلیکسٹی آف دا بیٹل. ان کو الگ الگ سے ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے تاکہ یہ کنٹین ہو اور پاکستان ایک ترقی کی راہ پہ چلے. حکومت کا کام پورا اسٹیٹ کی سیکیورٹی، پروگریس اور ڈیولپمنٹ، عوام کی خوشحالی، اس پہ کانسنٹریٹ کریں. ان لوگوں سے جان چھڑائیں ورنہ ہم نہیں کر سکیں گے. یہ پاکستان کو سب سے بڑا خطرہ انہی سے ہے. پھر یہ جو سوات کا جو آپریشن ہے، اب کئی طالبان نے کہا ہے کہ اب ہم وڈرا کر جاتے ہیں، تو لیکن اس کا جو دوسرا اسکول آف تھاٹ ہے کہ آج یہ وڈرا کرتے ہیں اپنی مرضی سے اور پھر ری گروپ ہو کے آ جاتے ہیں، تو دین ویئر ڈو وی اسٹینڈ؟ یس بالکل. دیکھیں کچھ ایکسپرشن یہ بھی ہیں. میرے سے کوئی پوچھ رہے تھے کہ جی یہ اس لیے ہے کہ ہم نے سخت ایکشن نہیں لیا ہمارے زمانے میں سوات میں. مطلب اس پہ مجھے ہنسی آتی ہے ایسی باتوں پہ. دیکھیں جو بھی ایکشن لیا اس کا آپ دیکھیں کہ ایفیکٹ کیا ہم نے زمین پہ پروڈیوس کیا. یہ فضل اللہ FM ریڈیو اسٹیشن کے ذریعے انڈاکٹرینیٹ کر رہا تھا لوگوں کو، اور ایک وہی طالبانائزیشن پھیلا رہا تھا آگے. ہم نے ایکشن کیا، ملٹری ایکشن. ایک ڈویژن موو کی ہم نے یہاں. اس ڈویژن نے جب ایکشن کیا سارے ان کو شکست ہوئی. فضل اللہ پیوچا رینجوں میں بھاگا ہوا تھا، پہاڑوں میں غائب. متا کے اس کے جو مدرسہ اس کو لوگ